हेलो वीवर्स, रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में सुमेरा हमीद का लिखा हुआ खूबसूरत नावल यारम। होपफुली आपको ये नावल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल के साथ कनेक्टेड रहने का बेहद शुक्रिया। मेरे नए व्यूवर्स जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। चलें चलते हैं नोवेल के बकिया हिस्से की तरफ। एक ग्राहक शू स्टोर में पिछले 1 घंटे से घूम फिर रहा था, लेकिन कोई जूता उसे पसंद नहीं आ रहा था। हर बार वो काउंटर का चक्कर लगाकर जरा आगे निकल जाता और फिर से घूमकर काउंटर तक आ जाता। इमराहा गो बहुत मसरूफ थी, लेकिन उसे देख भी रही थी। मैं तुम्हें ये बता दूं कि यहाँ स्टोर में जूतों की ट्वीट नहीं मिलती। इमराहा उसके पास आई। अच्छा, तुमने इन्हें सिखाया नहीं ट्वीट लेना और देना? तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हें कोई जूता पसंद ही नहीं आ रहा? जो जूता अच्छा है वो महंगा है, जो महंगा नहीं वो अच्छा नहीं। मुझे नहीं लगता कि तुम यहाँ किसी खरीदारी के मूड में आए हो। हाँ, कुछ ऐसा ही है। अच्छा देखो, हमारे स्टोर में कुछ नक्श वाले जूते रखे हैं। अगर हम वर्कर चाहें तो उन्हें ले सकते हैं। मैं उनसे बात कर लेती हूँ। तुम मेरे साथ आकर अच्छे वाले लेकिन सस्ते जूते ले सकते हो। कितनी अच्छी हो तुम, लेकिन आज नहीं, शायद कल। फिर तुम आज क्या करने आए थे यहाँ? आज पता नहीं, मैं कल पता करके बताऊंगा। घड़ी को देखता वो चला गया, जैसे मकसद पूरा हो गया हो। शीशे के उस पार इमराहा ने उसे जाते देखा। वो हाउ डीप इन लव की धुन सीटी पर बजा रहा था और ऐसे चल रहा था जैसे कोई रॉक स्टार अपना कामयाब शो करके लौट रहा हो। कल वो फिर आ गया, लेकिन जूते लेकर फिर भी नहीं गया। जब वो उसे लेकर स्टोर रूम में ले गई और उसने उसका वहाँ काफ़ी वक्त लिया, तो ऐन वक्त पे उसे याद आया कि उसके पास तो अच्छी हालत में 2-3 जोड़े जूतों के पड़े हैं। फिर वो नए क्यों ले? फिर तुम यहाँ क्यों आए? वो जिच हो गई। पता नहीं, बस कभी कभी मेरी याददाश्त काम नहीं करती, ऐसी ही चली जाती है। जब याददाश्त गई मैं आ गया, अब वापस आई है तो मुझे जाना होगा। पाकिस्तान में हम तुम जैसे लोगों को बाउला कहते हैं। बाउल आ? हाँ, बाउल आ। चलो जाओ अब, कितना वक्त ज़ाया किया मेरा। जाते जाते वो फिर रुक सा गया। मेरा ख्याल है कि अगर मैं एक जोड़ा ले ही लूँ तो कौमी असम्बली में यकीनन उसे ज़ेरे बहस नहीं लाया जाएगा। वो फिर से जूते पहन कर देखता रहा। वैसे मुझे ये ख्याल भी आ रहा है कि एक स्टूडेंट को इतना शाह खर्च नहीं होना चाहिए। ओह हाँ, मुझे याद आया, मैंने सुना है एशिया में लोगों के पास इतने कपड़े और जूते होते हैं कि अगर वो अपने कपड़े और जूते दुनिया भर के इंसानों में तकसीम करने लगें तो हर एक को 2-2 जूते और कपड़े मिल जाएं। क्या तुम्हारे पास भी इतने ही हैं? वो घड़बड़ा गई। पता नहीं, यानी इतने ही हैं। हर वक्त तुम लोग कपड़ों और जूतों के बारे में ही सोचते रहते हो और फिर असल बातों पर सोचने के लिए दिमाग में और जगह ही नहीं रहती। मेरे दिमाग में भी और जगह नहीं रही तुम्हारी ऊट पटांग बातें सुनकर। कंधे उचकाकर वो चला गया। बाहर बारिश हो रही थी और सड़क को पार करते, फुटपाथ पर चलते उसने कम से कम 5 बार मुड़कर शीशे के उस पार काउंटर पर सर झुकाए कंप्यूटर पे बिल की एंट्री करते इमराहा को देखा। इस बार उसने सीटी की धुन बदल डाली। वो एक मशर की धुन बजा रहा था। डेरेक आर्ट का स्टूडेंट था और उसने एक मुकामी चैनल के लिए एक डॉक्यूमेंट्री बनाई और डबिंग के लिए इमराहा को बुलाया। इमराहा जानती थी वो अब तक शर्मिंदा है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा उसकी मदद करता है। 2 मिनट की डबिंग के उसे अच्छे खासे पैसे मिल गए थे और काफ़ी से ज़्यादा मालूमात भी। सिर्फ एक कैमरे के साथ डेरेक ने वो डॉक्यूमेंट्री बना ली थी और अच्छे खासे पैसे बना लिए थे। डेरेक ने उसे अपनी पहली से बनाई गई दूसरी डॉक्यूमेंट्रीज भी दिखाई। उसे वो सब अच्छी लगी, खासकर डेरेक की कोशिश अच्छी लगी। चंद दिन सोचने के बाद उसने डेरेक से मशवरा किया। वो मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी में एडमिशन से मुतल्लिक एक तफसीली डॉक्यूमेंट्री बनवाना चाहती है ताकि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को अच्छी तरह से अपडेट रखा जाए। डेरेक ने उसे बताया कि डॉक्यूमेंट्री के लिए भी स्क्रिप्ट लिखा जाता है। पहले वो स्क्रिप्ट लिखे। उसने अपने लिखे स्क्रिप्ट उसे दे दिए ताकि वो उनसे सीख ले। उन्हें
कई दिन पढ़ने के बाद उसने 5 मिनट का स्क्रिप्ट लिख लिया। डेरेक ने कुछ बुनियादी तब्दीलियां की और उन्होंने एडमिशन से मुताल्लिक एक जामिया वीडियो बना ली। डेरेक ने उसकी इंग्लिश में डबिंग की और इमराहा ने उर्दू में। वीडियो उसने पाकिस्तान के चंद टीवी चैनल्स को भेज दी और जवाब का इंतज़ार करने लगी। थोड़ा वक्त लगा और जवाब आ गया। वो वीडियो खरीदने के लिए तैयार थे पर वो बहुत कम पैसे दे रहे थे। उसने सोचा कि उसे कम पैसों पर ही दे देनी चाहिए, लेकिन डेरेक ने रोक दिया। कभी फैसलों में इतनी जल्दी नहीं करते। जल्दबाजी एक बड़े नुकसान का बाइस बेशक न बने, लेकिन बड़े फायदे से जरूर महरूम कर देती है। मेरी पहली डॉक्यूमेंट्री 1 साल मेरे पास पड़ी रही थी। कोई खरीदने के लिए तैयार ही नहीं था। ट्रायल के लिए मैंने फिर उसे एक जर्नलिस्ट को दे दिया। उसने अपने ब्लॉग पर पोस्ट कर दी। बस फिर मत पूछो, जिन चैनल्स ने इनकार किया था वो उसके राइट्स लेने के लिए तड़पने लगे। यहाँ 2 तरह के लोग होते हैं, एक जिन्हें अच्छी चीज चाहिए, दूसरे जिन्हें अच्छी बिकने वाली चीज चाहिए जो उन्हें फायदा दे। तुम्हें एक इनकार हुआ है, तुम दूसरे के पास जाओ। डेरेक ने ही उसके साथ मिलकर थोड़ी बहुत रिसर्च की और अब की बार उन्होंने इन पाकिस्तानी कंपनीज को वीडियो भेजी जो स्टूडेंट वीजा का काम करते थे। उन्हें एक दूसरे दर्जे की वीजा कंपनी ने हाँ कह दी और निस्बतन अच्छी रकम ऑफर की। इमराहा ने हाँ कह दी। ये हाँ अच्छी रही क्योंकि इस कंपनी ने चंद और 1-1, 2-2 मिनट की वीडियोस के लिए इमराहा से बात की। उन्हें मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी के चंद दूसरे डिपार्टमेंट्स की तफसीलात चाहिए थी जो वो अपने स्टूडेंट्स को दिखा सकते थे। इमराहा और डेरेक ने वो भी बनाकर भेज दी। इमराहा को अच्छा खासा फायदा हुआ था। उसे यकीन था कि अगर यही रफ्तार रही तो वो बहुत जल्द अपना 30% का कर्जा दाइम के हाथ में थमा देगी। उसकी कफायत का गिराफ ऊंचा होता जा रहा था और फजूल खर्ची ना होने के बराबर। सर्दियां आ चुकी थी तो उसने अपने लिए सिर्फ गर्म कोट लिए थे जो वो पाकिस्तान से लाई थी। वो यहाँ बेकार थे। यहाँ की सर्दी उसकी सोच से भर कर थी। रात गए एक दिन दादाजी का फोन आया। उसे वो काफी परेशान लगे। परेशान ना होना इमराहा, ध्यान से सुनो, तुम्हारे बाबा हॉस्पिटल में। पूरी आजम मार्केट में आग लगी थी। बस वाजिद खुद को संभाल न सका। क्या हुआ दादा? वो चिल्ला उठी। वो ठीक है, सीने में दर्द हुआ था उसके। मेरी बात करवाएं। अभी वो होश में नहीं है, तुम दुआ करो। वो कमरे से निकलकर बाहर का दरवाजा खोलकर आसमान तले आ गई। उसका दम घुटने लगा, ऐसे जैसे दुनिया की हर चीज उसे दबाव से मार डालेगी। साधना उसके पीछे आई। पाकिस्तान में सब ठीक है इमराहा? मेरे बाबा हॉस्पिटल में हैं। उसकी जुबान लड़खड़ आ गई। वो खामोशी से उसे देखती रही। वो ठीक हो जाएंगे। वो मुंह उठाकर साधना को देखने लगी। तुम इतना घबरा क्यों रही हो? 2 दिन पहले तुम मुझे कह रही थी तुम शेर जवान हो। मेरे अंदर घबराहट भर रही है। मेरा दिल फटा जा रहा है। ये घबराहट नहीं, मायूसी है। जब इंसान मायूस होता है उसके अंदर ऐसे ही उबाल उठते हैं, उसे बेचैन कर देते हैं। ये मायूसी ही है, वरना तुम ऐसे निकलकर बाहर को ना भागती, अपनी इबादत करती, पहला काम रोने का ना करती, दुआ का करती। खुद को संभालो, अपने घर वालों का हाल अहवाल लो। वो साधना की तरफ दंग से देखती रह गई और अंदर की तरफ लपकी। फोन किया और दादी अम्मा सबको जी जान लगाकर तसल्ली दी। घबराए नहीं, वो ठीक हो जाएंगे। उसका अंदाज मजबूत था। अगर उन्हें कुछ हो गया तो? अम्मा रोती जाती थी। मेरे पास आपके मायूसियों के जवाबात नहीं हैं। दादा उसकी मुख्तलिफ डॉक्टर्स से बात करवाते रहे। ठीक 3 घंटे बाद उन्हें होश आ गया और 2 दिन बाद वो घर चले गए। दुकान में मौजूद 20-25 लाख के कालीन जल कर राख हो चुके थे। बाबा के सीने में तकलीफ क्यों ना हो उठती। कारोबार के नाम पे वो कंगाल हो चुके थे। पाकिस्तान में सबसे बेहद परेशान थे कि अब क्या होगा, और मैनचेस्टर में वो तन दही से उन मामलात का हल निकालने में मसरूफ थी। लेकिन हलकान यहाँ परेशान नहीं। वाजिद सूद पे कर्जा ले रहा है। दादा ने फोन पे बताया। सूद पर? उसे धचका लगा। हाँ, मेरी कोई बात नहीं सुन रहा। बिना सूद के कर्ज कहीं पे मिल नहीं रहा। सूद हराम है दादा। उसे दुख हुआ जानकर। याद है मुझे, और वाजिद को भी याद दिलाया है। कहता है सूद नहीं है, बस वो कर्ज पे मुनाफा लेंगे। दादा आप दिदा हो गए। या वो घर बेचेगा या कर्ज लेगा।
ورنہ دکان کیسے چلائے گا؟ بابا سے کہیے گا قرض نہ لیں، میں کچھ کرتی ہوں۔ تم کیا کرو گی؟ دادا حیران ہوئے۔ کیوں؟ بہت کچھ کر سکتی ہوں میں۔ جہاں ایک مشکل آتی ہے وہاں دائیں بائیں 100 حل آتے ہیں۔ میں دائیں بائیں اوپر نیچے دیکھتی ہوں، حل ضرور کہیں آس پاس ہی ہے۔ اس نے اب تک کی اپنی جمع کی گئی تنخواہ اور ڈاکیومنٹری سے ملنے والے پیسے بابا کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروا دیے۔ وہ پاکستانی چند لاکھ تھے، فی الحال اتنے بھی کافی تھے۔ پھر کافی سوچ بچار کے بعد اس نے لیڈی مہر کے سامنے اپنا مسئلہ رکھا۔ انہوں نے خاموشی سے ایک چیک کاٹ دیا۔ وہ حیران دیکھتی رہ گئی۔ اس کا خیال تھا کہ لیڈی مہر اسے مشورہ دیں گی کہ ایسے کر لو ویسے کر لو، لیکن انہوں نے مناسب ایک چیک اسے لکھ دیا۔ یہ قرض ہے، انہوں نے امراحہ کو یاد دلایا۔ جی بالکل، اس نے سر ہلایا۔ تمہیں معلوم ہے امراحہ، میں تمہیں اور تم جیسی کئی لڑکیوں کو یہاں مفت بھی رکھ سکتی ہوں، لیکن میں ایسا نہیں کرتی۔ اگر ایسا کیا میں نے تو تمہیں بیکار اور ناکارہ بنا دوں گی۔ میرا ایک بیٹا اسی شہر میں رہتا ہے اور وہ میرے ساتھ نہیں رہتا۔ میں نے اسے کوشش اور مسلسل کوشش کرتے رہنا سکھایا ہے۔ میرے اس آرام دہ گھر کے شاہانہ بستروں پہ اسے نیند نہیں آتی۔ میں اپنے بچوں کو اس دنیا کے کامیاب ترین انسان بنے دیکھنا چاہتی ہوں، اور ایسا انسان بننے کے لیے انہیں ایک شاہانہ نہیں، محنت کی زندگی گزارنی پڑے گی۔ انہیں زیرو ہونا پڑے گا تاکہ وہ زیرو کے آگے اعداد لکھ کر اپنے نمبر بڑھا سکے۔ میرے بابا ایک کسان تھے اسکاٹ لینڈ میں۔ ان کا اپنا فارم ہاؤس تھا۔ وہ کہا کرتے تھے محلوں میں زندگی گزارنے والے بدقسمت ترین لوگ ہیں کیونکہ وہ ناکارہ ہیں۔ وہ آنے مٹی سے اٹے ہاتھ اٹھا کر اعلان کرتے خوش قسمت تو ہم ہیں کیونکہ ہم کار آمد ہیں، زندگی ہم میں سانس لیتی ہے، زندگی ہم میں دھڑکتی ہے۔ میں یہ رقم تمہیں ویسے بھی دے سکتی ہوں، اللہ نے مجھے بہت دیا ہے، لیکن یہ قرض اس لیے ہے تاکہ اسے واپس کرنے کے لیے تم خود کو کار آمد بناؤ۔ ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے۔ اس نے چیک بھی بابا کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروا دیا۔ بابا کا فوراً فون آیا۔ امراحہ، اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ اتنے پیسے؟ میں نے اپنی لینڈ لیڈی سے بنا سود کے ادھار لیے ہیں اور کچھ میرے اپنے جمع کیے گئے ہیں۔ تم نے کیسے جمع کیے؟ دادا کے سوا کسی کو نہیں معلوم تھا کہ وہ وہاں جاب کرتی ہے۔ ایک دو بار دادا نے بابا سے کہا کہ امراحہ کو پیسے بھیجنے چاہیے تاکہ وہ اپنی چھوٹی بڑی ضروریات پوری کر سکے، تو بابا نے چند ہزار پاکستانی دادا کے حوالے کیے کہ اس سے اس کے 3-4 ماہ آرام سے گزر جائیں گے۔ امراحہ نے وہ پیسے دادا کے پاس ہی رہنے دیے۔ میں جاب کرتی ہوں بابا۔ جاب؟ تم کام کرتی ہو وہاں؟ تم نے تو کبھی پاکستان میں چھوٹی سی بھی جاب نہیں کی۔ نہیں کی، غلطی کی، اب کر رہی ہوں اور بہت خوش ہوں۔ بابا یہاں سب کرتے ہیں۔ بابا آپ دیدہ ہو گئے، زندگی میں پہلی بار اس کے لیے۔ امراحہ، تم کب اتنی سمجھدار ہو گئی؟ علی اور حماد کو کھیلنے سے فرصت نہیں ہے اور تم نے مجھے وہاں سے لاکھوں بھیج دیے۔ میں نے تو تمہیں وہاں جانے کے لیے 1 روپیہ نہیں دیا تھا۔ علی اور حماد کو کھیلنے کودنے سے اس لیے فرصت نہیں بابا کہ آپ نے انہیں کھیل کود میں مصروف رکھا ہے۔ ان پر سختی کریں، اگر وہ پڑھنا نہیں چاہتے تو انہیں کوئی ہنر سکھائیں۔ ہم خود ہی تو اپنے بچوں کو ایسے آرام و آسائش کی زندگی دیتے ہیں، ہم خود ہی تو انہیں ناکارہ بنا دیتے ہیں۔ بابا خاموشی سے سنتے رہے۔ تمہارے دادا نے کہا تم وہاں بڑی کلاس میں پڑھ رہی ہو۔ مجھے یقین آ رہا ہے کہ واقعی تم بڑی کلاس میں پڑھ رہی ہو۔ مجھے بتاؤ میں اور کیا کیا کروں؟ بابا کی یہ بات مجھے بتاؤ میں اور کیا کیا کروں نے اس کے دل کی دھڑکن تیز کر دی۔ خوشی سے اس کا برا حال ہو گیا۔ بابا، پہلے تو سب کو کفایت کی عادت ڈالیں، فضول خرچی ترک کر دیں۔ علی اور حماد سے کہا کریں کہ صبح جلدی اٹھیں، دانیہ سے کہیں کہ وہ ساتھ ساتھ جاب کرے۔ بابا، اپنے ذہن پر کوئی دباؤ نہ رکھیں، جو نقصان ہو گیا ہمارا اسی میں فائدہ ہوگا۔ ایک چھوٹا نقصان ہمیں بڑے نقصان سے محفوظ رکھتا ہے۔ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، بس یہی کافی ہے۔ آپ بس محنت سے نئے سرے سے اپنا کام کریں، اور میری خواہش ہے کہ آپ یتیم خانے کے بچوں کو بلوا کر انہیں دکان میں بٹھا کر کھانا کھلائیں۔ میں خود جا کر انہیں لاؤں گا اور کھانا کھلاؤں گا۔ اور بتاؤ؟ وہ آپ دیدہ ہو گئی اور بابا سے کہہ نہ سکی کہ یہ والدین ہی تو ہوتے ہیں جو اپنی اولاد کو
کل پرزے بناتے ہیں جو زندگی کی گاڑی میں شان سے فٹ ہو جاتے ہیں اور گاڑی چھکا چھک دوڑتی چلی جاتی ہے، اور اگر والدین ان سے پرزوں کو کند کر دیں تو زندگی کی گاڑی جیم ہو کر بند ہو جاتی ہے، اور بہرحال اس کا ذمہ پہلے سربراہ پر آتا ہے، کیونکہ نومولود اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ بس بابا اپنا خیال رکھیے اور کبھی دل چھوٹا مت کیجیے گا۔ میری دکان پھر سے چل نکلی تو میں تمہیں پیسے بھیجا کروں گا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے بابا، میرے پاس میری ضرورت کے لیے کافی پیسے ہوتے ہیں۔ تم تھک جاتی ہوگی۔ بالکل نہیں، مجھے اچھا لگتا ہے سب کرنا۔ کرسمس آنے میں ابھی وقت تھا، موسم اس کی سوچ سے زیادہ ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ یونیورسٹی میں وہ ہر وقت مونگ پھلی کھاتی ہوئی پائی جاتی، اور جس تعداد میں اس کی ہائی ہیلو بڑھ چکی تھی، یونیورسٹی میں اسی حساب سے جتنی مونگ پھلی منہ میں جاتی تھی اس سے کہیں زیادہ دوسروں کے ہاتھوں میں جاتی تھی۔ اب روز کی کلو 2 کلو مونگ پھلی تو وہ نہیں لے سکتی تھی نا، اس لیے جہاں ذرا سا سناٹا سا دیکھتی منہ میں ڈال لیتی۔ ایک دن ایسا کرتے اسے اپنے پیچھے آلیان کا کہکا سنائی دیا، کتنی چلاک ہو تم، کیسے چھپ چھپ کر کھا رہی ہو؟ نہیں تو وہ صاف مکر گئی۔ امراحہ انگلش لٹریچر کی اسٹوڈنٹ تھی اور آلیان بزنس کا، اور امراحہ تو پھر اپنی عادت کے مطابق پوری یونیورسٹی کا ہفتے میں ایک چکر ضرور لگا لیتی، ورنہ حصوں میں تو ضرور ہی چکر کو مکمل کر لیتی، لیکن آلیان کم ہی کہیں چلتا پھرتا کھڑا ٹہلتا نظر آتا۔ ہاں، کبھی کبھی وہ ایسے ہو جاتا کہ ہر وقت ہر ایک کو نظر آتا، اور کبھی ایسے کہ ہر کوئی اس کا پوچھ رہا ہوتا کہ وہ کہاں ہے۔ اب وہ پھر ایسے اچانک سے نمودار ہوا تو امراحہ کو اچھا لگا۔ پھر اس نے جیب سے مونگ پھلی نکال کر اسے دی، اور ساتھ ساتھ وہ اسے بتا رہی تھی کہ لاہور میں مونگ پھلی کیسے بکتی ہے، کیسے اسے گرم کیا جاتا ہے، کیسے ہیٹر کے پاس بیٹھ کر اسے اڑایا جاتا ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ بچپن میں وہ مونگ پھلی کے چھلکوں کے ڈھیر کو چپکے چپکے کنگالا کرتی تھی، اس میں سے اسے کوئی مونگ پھلی مل ہی جائے۔ آلیان دیر تک ہنستا رہا۔ میں یقین کرتا ہوں، مجھے یقین ہے تم نے یہی کیا ہوگا۔ وہ ہنستا رہا، پھر اپنی انگلی کی پور سے اپنی آنکھ کی نمی صاف کی اور اپنے کراس بیگ میں اس سے مونگ پھلی بھروا کر اپنی کلاس لینے چلا گیا۔ اور پھر وہ اسے ایک ایسے وقت نظر آیا کہ اس نے حیرت سے کتاب بند کر دی۔ رات 12 بجے سے پہلے کا وقت تھا۔ وہ کمرے میں پڑھ رہی تھی اور اپنے کمرے کی کھڑکی سے ذرا دور گھر کے دوسرے کنارے کی طرف اسے وہ نظر آیا۔ پہلے اس نے سر کو اٹھا کر جیسے سارے گھر کا بھرپور جائزہ لیا، پھر ایک کھڑکی کی طرف بڑھا۔ امراحہ نے جھٹ اپنے کمرے کی بتی بجھا دی اور کھڑکی سے سر نکال کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ اس کھڑکی سے اچھل اچھل کر اندر جھانک رہا تھا۔ پھر اس نے یہی کام دوسری کھڑکیوں کے ساتھ کیا۔ پھر وہ کھڑکی کی چوکھٹ پر کھڑا ہو کر پائپ کا سہارا لے کر اوپر کی منزل کے ایک بیڈ روم میں جھانکنے لگا۔ امراحہ کا حیرت سے برا حال تھا۔ وہ اتنی مشاقی سے یہ سب کر رہا تھا جیسے اسپائڈر مین ہو اور ایک عرصے سے ایسے کرتب کر رہا ہو۔ پھر وہ اس کھڑکی سے زمین پر کود آیا اور ٹہلنے سا لگا۔ امراحہ نے سر کو ذرا پیچھے کر لیا۔ اب وہ اسی کھڑکی کے پاس آ رہا تھا۔ امراحہ نے آنکھیں پھاڑ کر دیکھا، وہ اسی کی کھڑکی کے پیچھے کھڑا تھا۔ اب وہ کھڑکی بھی بند نہیں کر سکتی تھی، وہ دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے چند منٹ انتظار کیا اور کھڑکی سے پیچھے جھانکنے کے لیے آگے ہوئی اور اس کی چیخ نکل گئی۔ آلیان ایک دم سے اس کے سامنے آیا، وہ کھڑکی پر چڑھ چکا تھا۔ امراحہ، آلیان نے سرگوشی سی کی، تم یہاں؟ امراحہ 2 قدم پیچھے ہٹی۔ تم یہاں؟ کھڑکی کی چوکھٹ پکڑے وہ گرنے کے قریب ہوا، پھر اس نے جلدی سے مضبوطی سے کھڑکی کو تھام لیا۔ جنگل بیابانوں میں اندھیرے کے بستر پر میٹھی نیند سوئے سب جگنو اس کی آنکھوں میں ایک ایک کر کے جاگنے لگے۔ یہ میرا کمرہ ہے، یہ میرا گھر ہے امراحہ۔ مسکراہٹ دباتا وہ نیچے کو ہو گیا، کسی جنگلی لنگور کی طرح جیسے وہ اپنا گرو مانتا ہوگا۔ امراحہ نے بری طرح حیران ہو کر جیسے جیسے خود کو ہوش میں لانا چاہا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ابھی ابھی جو اس نے دیکھا وہ سچ تھا، حقیقت تھا، خواب نہیں تھا۔ اس کا یونیفیلو ایسے اس کے کمرے کی کھڑکی میں آ کر اسے بتا گیا کہ یہ اس کا گھر ہے۔ اس نے جلدی سے آگے بڑھ کر کھڑکی سے سر باہر نکالا۔ وہ ذرا دور دوسری کھڑکی کی طرف لپک رہا تھا اور بار بار گھڑی دیکھ رہا تھا۔ آخر وہ کیا کر رہا تھا؟ ایسے آدھی رات کے وقت اس کی رہائش گاہ کے گرد پاگلوں کی طرح
खुद फांद रहा था। इमराहा ने सर को जरा और आगे करके कहा, तुम कर क्या रहे हो, जाओ यहाँ से। उसकी आवाज पर वो रुक कर उसे देखने लगा, जैसे परियों के देश की कहानी सुनते बच्चे सर उठाकर आसमान की तरफ देखने लगते हैं कि क्या कोई परी उनके सरों पर ऊपर उड़ाती जादू की छड़ी घुमा रही हो। अगर नहीं तो क्यों नहीं, अगर हाँ तो वो नजर क्यों नहीं आती। अच्छा नो, वो नजर आ गई। वो नीचे खड़ा उसे देख रहा था। वो खिड़की से सर निकाले उस पर खफा हो रही थी। पागल हो क्या, आवाज को धमका कर रख कर वो चलाई। पागल हूं मैं, मिलियन पाउंड लो। इसी आबरू को उचकाकर मुस्कुराहट दबाकर उसने सर हिलाया। अच्छा तो ये तुम्हारा घर है। अपनी दानिश में उसे चरा रही थी। तो फिर सीधे रास्ते से अंदर आकर दिखाओ। अच्छा। आलियान सीने पर हाथ बांध लिए और उसके अगले हुक्म का इंतजार करने लगा। क्या ड्रामा है ये, इमराहा पूरी कुव्वत से चलाई। उसने झरझरी लेकर डरने की अदाकारी की और कान में उंगली घुमाने लगा। फिर सर को झुकाकर कान को साफ करने का अमल किया। इमराहा को काफी बुरा लगा। उसने अपने स्टडी टेबल पर रखा एक अदद मोटा मैगजीन उठा लिया और उसे दे मारने के लिए बुलंद किया। आलियान को बुरा लगा। वो संजीदा होकर उसे देखने लगा। क्या वो खिड़की में खड़ी जूलियट है और क्या वो नीचे खड़ा रोमियो? सितारों भरी रात ने वक्त के कान में सरगोशी करके पूछा। वक्त ने कंधे उचकाए और मुस्कुरा कर कहा, इंतजार करो। इमराहा मैगजीन उसे दे मारती वो तेजी से घर की दूसरी तरफ चला गया। उसने तकरीबन खुद को आधा खिड़की से बाहर निकाल कर उसे ढूंढना चाहा, लेकिन वो उसे नजर नहीं आया। कुछ ही देर में उसे घर के अंदर से शोर की आवाजें आने लगी। रात के वक्त उसे तरह की आवाजों का आना अजीब था, खासकर लेडी मेहर की आवाज का। वो अपने कमरे से बाहर आई तो साधना भी अपने कमरे से निकलकर आ चुकी थी। क्या हो रहा है? दीदी का बेटा आया है उन्हें सालगिरह विश करने। कब आया? अभी। आओ अंदर चलें। साधना ने उसका हाथ पकड़ लिया और दोनों लेडी मेहर के कमरे में चली गई और लेडी मेहर के बेड पर बैठा आलियान उन्हें मुन्ना सा बेक किया हुआ केक खिला रहा था। कमरे की खिड़की खुली थी। दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे मसरूफ थे जैसे दुनिया में अकेले वो दो इंसान ही मौजूद हों। इमराहा देखती रह गई। मेरा बेटा भी तुम्हारी यूनिवर्सिटी में ही पढ़ता है, लेडी मेहर ने उसे एक बार बताया था। यूनिवर्सिटी को फख्र है उस पर और मुझे उस पर। बिजनेस के नए रुझानात और तारीखियों पर उसने जो असाइनमेंट लिखी थी उसी यूनिवर्सिटी ने किताबचे की सूरत में छाप कर लाइब्रेरी में रखा है। साधना ने आगे बढ़कर लेडी मेहर को गले लगाया और सालगिरह विश की। इमराहा भी आगे बढ़ी। आलिया ने जल्दी से केक छुपा लिया। ये बचा हुआ केक मैं साथ ले जाऊं? इतने से केक में भी तुम्हारी जान है। लेडी मेहर बहुत खुश थी। नहीं, केक में जान नहीं रही अब। मम्मा, आपको मालूम है लोग आपके घर को यूनिवर्सिटी में क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? शटलकॉक। क्या मासूम इंसान था ना, वो कैसे सच उगल रहा था। कौन कहता है मेरे व्हाइट हाउस को शटलकॉक? आलिया नहीं इमराहा की तरफ देखा। नहीं, मैं नहीं कहती। यूनिवर्सिटी में पहले से ये शटलकॉक के नाम से मशहूर था। मैं नहीं कहती। इमराहा घबरा गई। ये माँ बेटा दोनों कैसे बौखला देते थे। आलियान, आज रात यही रुक जाओ। वो उसके हाथ अपने हाथों में लेकर बैठी थी। आलियान हंसने लगा। आप मुझे रहने के लिए कह रही हैं? ठीक है, जाओ फिर। वो अपना बैग उठाकर खिड़की की तरफ लपका। इमराहा हर रात उसे देखने लगी। ये क्या तरीका है आने और जाने का? आज मैं दरवाजे के रास्ते पर चला जाता हूँ। आलियान लेडी मेहर से मिलकर कमरे से बाहर आ गया। तुम्हारा कमरा किस तरफ है? क्यों? मुझे उसकी खिड़की देखनी है। क्यों? इतनी क्यों? मुझे देखना है कि ऊपर से नीचे खड़ा मैं कैसा लग रहा था। जैसे सामने से खड़े लग रहे हो। कैसा लग रहा हूँ? उफ! इमराहा को खामोश होना पड़ा। अध खुले दरवाजे से अंदर झांककर उसने खुद ही अंदाजा कर लिया कि ये उसका कमरा है। तुम लेडी मेहर के बेटे हो? बिल्कुल। वो खिड़की में से सर बाहर निकालकर उस तरफ देख रहा था जहां कुछ देर पहले वो खुद खड़ा था। लेकिन उनका नाम तो मार्गरेट नहीं है। एकदम से आलियान की मुस्कुराहट गायब हो गई। उसने जल्दी से अपनी पुश्त से बैग उतारा और जो चुन्ना मुन्ना केक बच गया था वो निकाल कर इमराहा के आगे किया। ये मैंने बेक किया है। तुम कुक हो?
اوکے میں چلا۔ اس نے ایک دم ایسے ہاتھ چھوڑ دیے جیسے دھیان نہ دینے پر گر گیا ہو۔ امراحہ چیخ دباتی کھڑکی کی طرف لپکی، نیچے جھانکا، پائپ سے جھولتا وہ زمین پر چھلانگ لگا چکا تھا۔ امراحہ نے سر کھڑکی سے باہر نکال دیا۔ گڈ بائی کے لیے تھینکس، اب تم سو جاؤ۔ وہ دونوں ہاتھوں کو منہ کے دائیں بائیں رکھ کر تھوڑا سا چلایا۔ گڈ بائی کون کہہ رہا تھا اسے؟ امراحہ تو اس بندر کے تماشے دیکھ رہی تھی۔ غصے سے اس نے کھڑکی بند کرنی چاہی۔ میں نہیں جانتا کہ میں وہاں سے یہاں کھڑا کیسا لگ رہا ہوں، لیکن یہاں سے تم کھڑکی سے جھانکتے ہوئے ٹامس کے ہاتھ سے بنی گرل آئٹ ونڈو جیسی لگ رہی ہو۔ بس تم ذرا غصے میں ہو۔ ٹامس کی گرل تو مسکراتی ہے۔ بیگ کو سنبھالتا، دونوں ٹانگوں کی تالی بجاتا وہ چلا گیا۔ بندر، اتنے پیارے اسپائڈر مین کو امراحہ بندر کہہ کر بربرانے لگی۔ اس کا دیا کیک وہ کچن میں رکھ آئی۔ اس کا کوئی موڈ نہیں تھا رات کے اس وقت کیک کھانے کا، لیکن آلیان کے اس طرح آنے کے بارے میں وہ نہ چاہتے بھی رات گئے تک سوچتی رہی۔ یہ اس کا گھر ہے، یعنی آلیان بھی لیڈی مہر کا وہ بچہ ہے جسے انہوں نے پالا ہے۔ آلیان سے مل کر اسے کبھی یہ گمان نہیں ہوا کہ وہ بھی ایک ایسے ادارے میں رہا ہے جہاں بے سہارا اور ناجائز بچے پرورش پاتے ہیں۔ اس کے انداز و اطوار ایسے تھے کہ لگتا تھا کہ وہ کسی بڑے خاندان کا چشم و چراغ ہے۔ امراحہ کو عجیب سا لگا کہ یہاں ہر دوسرا شخص ایسا ہی ہے، بغیر خاندان کے پرورش پانے والا، ناجائز۔ اس کا نام آلیان تھا، اس کی ماں کا نام مارگریٹ تھا۔ یہ سب کیا چکر تھا؟ شاید لیڈی مہر نے اس کا نام آلیان رکھا ہو، اسے اردو سکھائی ہو، ورنہ شاید وہ ریچرڈ، این یا ہرمن ہوتا۔ لیڈی مہر اپنے سب ہی بچوں سے بہت پیار کرتی تھی اور بچے ان سے، تو ایک بچہ ان کے لیے اپنا نام تو بدل ہی سکتا ہے۔ ان کے باقی بچے بھی تھوڑی بہت اردو بول ہی لیتے تھے، تو آلیان کسی کی ناجائز اولاد ہے۔ اسے والدین کے نام پر صرف ماں ہی ملی، اس لیے اس کا نام مارگریٹ ہے۔ آلیان اس کا اچھا دوست بنتا جا رہا تھا۔ اس کے بارے میں ایک معلومات ہونے پر وہ اس کے لیے افسوس محسوس کرتی تھی۔ صرف افسوس اور کچھ نہیں۔ کھلی کھڑکی سے ٹھنڈی ہوا اندر آ رہی تھی۔ امراحہ کو اس وائٹ ہاؤس میں رہنا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اس کا کمرہ جو لیڈی مہر نے اسے دیا تھا کافی بڑا تھا، کھڑکیاں قد آدم تھی، اور کمرے کی سب سے خوبصورت بات یہ تھی کہ کھڑکی کے عین سامنے کی دیوار پر کسی نو آموز خطاط کے قلم سے سجی کن فایا کن کی ہلکے رنگوں سے بنی پینٹنگ لگی تھی۔ اس کی زندگی میں انوکھے واقعات ہو رہے تھے، اچھے تھے یا برے تھے، لیکن اس کے لیے نئے تھے۔ وہ کھڑکی میں آ کر کھڑی ہو گئی اور غیر ارادی طور پر اس طرف دیکھنے لگی جہاں آلیان کھڑا تھا۔ وہ بہت خوبصورت اور زندگی سے بھرپور تھا۔ جس فرینچ انداز سے وہ خفا ہوتا تھا اس کا ٹریڈ مارک تھا۔ فرانسیسیوں کو سیکھنا چاہیے کہ خفا کیسے ہوا جاتا ہے۔ لیکن امراحہ یہ نہیں سوچ رہی تھی کہ وہ کتنا خوبصورت اور زندگی سے بھرپور ہے، یا یونیورسٹی اس کے لکھے کو کتابی شکل میں لاتی ہے۔ وہ تو اس کے ناجائز ہونے کے بارے میں سوچ رہی تھی، اور کس قدر کراہت سے۔ اگلا سارا دن ڈور بیل بجتی رہی۔ لیڈی مہر کے ان بچوں کی طرف سے دنیا بھر سے تحائف آتے رہے۔ ان کا وقت فون کالز سنتے گزرا۔ اور تو اور سب اپنے اپنے گھر، اپنی اپنی جگہ کیک رکھے بیٹھے تھے، اور اسکائپ پر لائیو لیڈی مہر کو سامنے بٹھائے کیک کاٹ رہے تھے۔ ادھر لیڈی مہر کیک کاٹ رہی تھی۔ ہر 1 گھنٹے بعد کوئی نہ کوئی آن لائن ہو جاتا، کم سے کم 10 کیک کٹے۔ امراحہ کے عیش تھے، کیک کھا کھا کر وہ تھک چکی تھی۔ تحائف کا اتنا ڈھیر لگ چکا تھا کہ اسے لیڈی مہر پر رشک آنے لگا تھا۔ کیسی اولاد ملی تھی انہیں جو ان کی نہیں تھی، اور ان کی اپنی اولاد سے زیادہ ان کی بنی تھی، جن میں قوم و نسل، مذہب و روایت کا فرق تھا۔ فرق نہیں تھا تو ایک محبت میں نہیں تھا۔ لیڈی مہر نے انہیں محبت دی تھی تو وہ بھی کنجوس نہیں تھے۔ رات تک جب آخری تحفہ بھی آ چکا تو ان سب نے آتش دان کے پاس بیٹھ کر وہ سب تحائف کھولے۔ اتنے بیش قیمت تحائف تھے کہ امراحہ کی آنکھیں خیر ہو کر رہ گئی تھی۔ لیڈی مہر ایک تحفے کو کھولتی، اسے کتنی ہی دیر چھوتی رہتی، ہونٹوں سے لگاتی اور اپنی آنکھوں پر رکھ لیتی۔ 2 تحائف بلا شبہ بہت قیمتی تھے، کیونکہ انہیں محبت سے خریدا گیا تھا۔ بے اولاد ہو کر بھی ایک خاتون نے اولاد والوں سے زیادہ خوشی پائی۔ یہ سب اس کے لیے ممکن ہوا تھا کہ انہوں نے انسانیت کی معراج کو چھو لیا تھا۔ انہوں نے رنگ و نسل کو مٹا کر ان سب کو گلے
गले लगाया था। वो एक एक तो तोहफे को खोलती और उसे भेजने वाले के बारे में उन्हें बताती जाती। देखो जरा मॉर्गन को, इतनी महंगी घड़ी मुझे भेज दी, मुझे इसकी ज़रूरत है या उसे? अब मैं कुछ कहूँगी तो नाराज़ हो जाएगी। हर साल मुझे पहले से महंगा तोहफा भेजती है। पार्ट टाइम जॉब करती है। जब घर आया करती थी तो मेरे दाएं कान के साथ अपना बायां कान जोड़कर सोया करती थी, और अगर सोते में उसका सर खिसक जाता या उठकर फिर से मेरे कान से कान मिलाकर सो जाती थी। जाने इसे क्या खुबत था, कहती थी रात में ख्वाबों में जो कुछ भी आप सुनती हैं मैं भी वो सुनना चाहती हूँ। और अगले दिन उठकर मुझे बताया करती थी कि मुझे आने वाले सारे ख्वाब उसने भी सुने हैं। साथ साथ लेडी मेहर अपनी आंखों की नमी साफ करती रही। ये बातें सुनकर जानकर इमराह को लग रहा था कि उसने मुल्क नहीं बदला, दुनिया ही बदल ली है। क्या दुनिया में लेडी मेहर जैसी लोग भी हैं? ये डेनिस ने खुद बनाया है। उन्होंने लकड़ी के नफीस तख्ते को उन सब के सामने किया। तख्ते पर एक तस्वीर खदी जिसमें एक औरत कुर्सी पर बैठी है, उसके सर पर फरिश्तों का हाला चमक रहा है और 10 बच्चे उस फरिश्ता सिफ्त खातून के सामने बैठे उसे मोहब्बत भरी नजरों से देख रहे हैं। ये देखो क्या बना डाला डेनिस ने मुझे। आजकल जर्मनी में होता है, अपना बिजनेस कर रहा है और एक NGO भी चला रहा है। ये 12 साल का था जब एक रात मेरे पास रहा था, तो रात के किसी पहर अपने बिस्तर से निकलकर मेरे बेड के करीब आ खड़ा हो गया। ना जाने कब तक खड़ा रहा। जब अचानक मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि ये मेरे पास खड़ा मुझे टिकटिकी बांधे देख रहा है। क्या मुझसे ज्यादा कोई औरत उसको कुराए जमीन पर ऐसी खुशकिस्मत होगी जिसे उसकी औलाद रातों को ऐसे उठ उठ कर मोहब्बत से देखती हो। बहुत देर तक लेडी मेहर सब की बातें करती रही। फिर इमराह उन्हें उनके कमरे में ले आई। बेड साइड टेबल पर एक छोटी सी तस्वीर फ्रेम में रखी थी। वो पहले वहां मौजूद नहीं थी, ये आलियान ने दी थी। लेडी मेहर तस्वीर को हाथ में लेकर उसे होंठों से लगाने लगी। तस्वीर हाथ से बनाई गई थी जिसमें आलियान ने अपने तखय्युल को दिखाया था कि वो लेडी मेहर को नौजवान और खूबसूरत कैसे देखना चाहता है। बहुत प्यार करता है मुझसे। उन्होंने इमराह को पास बैठने का इशारा किया। उन्होंने अपने सब बच्चों के बारे में बताया था। अब वो उसके बारे में क्यों ना बताती। 18 साल का होने के बाद जब ये अदारे से निकला तो मैं उसे घर ले आई। ये मेरे दूसरे सब बच्चों में सबसे छोटा था और बचपन में बहुत रोया करता था। जब ये एक दिन और एक रात मेरे पास रहकर जाता तो मुझे बताया जाता कि वो वापसी पर बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, रोता है, रात रात भर सोता नहीं, खाना नहीं खाता। फिर मैं जाकर उसे मिल आती लेकिन उसे घर ना बुलाती। फिर ये बड़ा हो गया तो मैंने सोचा अब इसे अपने पास रखूंगी। वो घर आ गया और बहुत खुश था, बल्कि खुशी से रोता रहा। कई कई घंटे 2 घर की दीवारों को, कमरों को देखता रहता, आतिशदान के करीब बैठा ऊँगता रहता और फिर रात रात भर टीवी पर एक्शन फिल्में देखता रहता। मैंने सोचा नया नया घर का माहौल मिला है, शायद इसलिए। लेकिन कई हफ्ते गुजर गए, उसके मामूलात में तब्दीली ना हुई। दिन भर बाहर खेलता, रात को फिल्म और वीडियो गेम्स। मैंने इंतजार किया कि शायद वो खुद को बदल ले। वो बड़ा हो चुका था, अब उसे समझदारी का मुजाहरा करना चाहिए था, जिंदगी में आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन वो मुझे मायूस कर रहा था। एक दिन जब शदीद बर्फबारी हो रही थी, मैंने उसके चंद गर्म कपड़े एक बैग में रखे और उसे चंद पाउंड्स देकर घर के दरवाजे के बाहर किया और उससे कहा, इंसान बन जाओ तो आ जाना, अपने घर को मैं तुम्हें बर्बाद करने नहीं दूंगी। फिर इमराह को बेतहाशा हैरत हुई। लेडी मेहर इतनी सख्ती से काम लेती रही थी। पूरा 1 साल मुझे उसकी कोई खबर नहीं मिली। ये तो मैं जानती थी कि वो बहुत जिद्दी है, गुस्सा भी बहुत आता है उसे, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि वो ऐसे मुझसे नाराज हो जाएगा। मुझे दुख हुआ कि शायद मैंने उसके साथ ज्यादा ही सख्ती से काम लिया, लेकिन मैं क्या करती। मेरे घर का आराम व आसाइश उसे बर्बाद कर रहा था। मैं अपने घर को आग लगा सकती थी, लेकिन आलियान को ऐसे नाकाम होते नहीं देख सकती थी। लेडी मेहर के बेड के करीब काउच पे बैठे इमराह थोड़ी देर को चुप सी हो गई। उसके दोनों भाई भी लगातार फेल होते रहते थे स्कूल और कॉलेज में, लेकिन कभी उन्हें डांट के अलावा कुछ नहीं कहा गया था। बाबा उनका जेब खर्च बंद कर देते तो माँ चुपके से उन्हें पैसे देती रहती, वरना दादी आए दिन वो नए से नई मोटरसाइकिल बदलते, दिन रात बाइक चलाते और रात गए घर आते और
تو اور نہیں تو کمپیوٹر یا موبائل کے ساتھ مصروف رہتے اور اماں بابا کے سامنے یہ سب کرتے، لیکن کبھی انہیں ٹھیک کرنے کے لیے کوئی حکمت عملی نہیں اپنائی گئی تھی۔ اور تو اور اگر وہ سو رہے ہوتے اور دادا انہیں اٹھانے کی کوشش کرتے کہ بہت سو لیے، تو اماں اور دادی دادا سے لڑنے لگتی کہ کیوں اٹھایا جا رہا ہے انہیں، بچے ہیں، سونے دیا جائے۔ یہ بچے ہیں، دن کے 2 بج رہے ہیں، کام والوں نے اپنے دن کا آدھا رزق کما لیا ہے، اس عمر میں نے اپنے گھر کی ذمہ داری اٹھا لی تھی، دادا کہتے۔ وہ وقت اور تھے، اماں برا مان جاتی۔ وہ اچھے وقت تھے، میرے ابا جی مجھے 100 جوتے لگاتے تھے اگر میری آنکھ اذان فجر کے بعد کھولتی تھی۔ مسجد کے امام صاحب نے بچوں کو جلدی اٹھانے کی عادت ڈالنے کے لیے اذان فجر کی ذمہ داری باری باری سب پر لگائی تھی۔ سمجھدار لوگ تھے اس زمانے کے، حکماٹر سے تربیت کرتے تھے۔ میری اماں تندور پر روٹیاں لگاتی تھی تو میرا باپ مجھے تندور پر بٹھا دیتا، کہتے تجھے بھی پتہ چلنا چاہیے کہ تیری ماں کیسے جھلس کر تیرے لیے روٹی پکا رہی ہے۔ میرے ابا جی کے نہانے کے لیے بالٹیاں میری ماں مجھ سے بھرواتی، کہتی تمہارے لیے محنت مشقت کر کے آتا ہے، اس کی دھول مٹی صاف کرنے کی مشقت تم کرو۔ اگر ہمارے ماں باپ ہمارے چاؤ چونچلے کرتے رہتے تو وقت کی سختی نے ہمیں پیس کر رکھ دیا ہوتا اور ہم چلنے سے پہلے ہی گرنے جیسے ہو جاتے۔ بس بس، دادی کو ہمیشہ دادا کا لیکچر برا لگتا۔ دادا کے اس لیکچر کی سمجھ امراحہ کو اب آ رہی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ امراحہ کو بہت دلچسپی ہو رہی تھی اس قصے میں۔ مجھے اتنا تو یقین تھا کہ وہ محفوظ ہوگا، لیکن کبھی کبھی مجھے بہت ڈر لگتا۔ فون بجتا تو میرا دل سہم جاتا، میرے کان ڈور بیل کی آواز پر لگے رہتے، لیکن پورا سال بیت گیا، اس کی کوئی خبر نہ ملی۔ ایک رات میں سو رہی تھی تو کسی نے میرا لحاف اٹھا کر بادام کے چھوٹے سے کیک پر ایک موم بتی جلا کر میرے آگے کیا۔ وہ آلیان تھا، وہ کھڑکی کے راستے میرے کمرے میں مجھے سرپرائز دینے آیا تھا، اور یہ روایت اب تک قائم ہے۔ ہاں؟ لیڈی مہر مسکرانے لگی، لیکن اب کچھ ایسے کہ میں اپنا کمرہ بدل لیتی ہوں۔ وہ ایک ایک کھڑکی پھلانگتا جھانکتا آتا ہے۔ اس رات اس نے مانچسٹر یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ کارڈ میرے آگے رکھا۔ میں انسان بن چکا ہوں، اس نے فخر سے مجھے بتایا۔ یونیورسٹی نے اسے اسکالرشپ دیا تھا۔ لیڈی مہر نے اپنی آنکھوں کی نمی صاف کی۔ اس نے مجھے مایوس نہیں کیا تھا۔ جب میں نے اپنے سب بچوں کو گود لیا تھا، اس وقت میں نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ میں انہیں بہتر انسان بناؤں گی۔ مجھے کوئی بھی راستہ اپنانا پڑے دریغ نہیں کروں گی۔ ایک عورت کی گود میں جب بچہ آتا ہے تو اس پر نبیوں اور ولیوں جتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، ایک ایسا فرد جس میں غفلت کی گنجائش نہیں ہے۔ جب ایک انسان کو پرورش کے لیے، تربیت کے لیے ایک دوسرا انسان دیا جاتا ہے تو جیسے کل انسانیت کی لگامیں اس کے ہاتھ میں دے دی جاتی ہیں کہ اسے ابلیس بنا دو کہ کل انسانیت کے لیے وبال جان بن جائے۔ یہ وہ بندہ بشر جو اپنے آگے اور پیچھے اور دائیں اور بائیں خیر کی روشنی بکھیرتا چلا جائے۔ سارے انسان خیر ہوتے ہیں امراحہ، بس ان کی پرورش کے جو گہوارے ہوتے ہیں وہ انہیں کچھ کا کچھ بنا دیتے ہیں۔ یہ سب پھول ہوتے ہیں، بس ہم ہی انہیں توڑ کر مسل کر اپنی مرضی کے کیچڑ میں پھینک دیتے ہیں۔